मोहतरम नाज़रीन एंड व्यूवर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सभी हजरात बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको शाद व आबाद रखे। आज हम कूड़ों की फातिहा के बारे में आपको तफसील से बताना चाहेंगे। ये रजब शरीफ का महीना चल रहा है। इसी महीने की 15 तारीख को हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने विसाल फरमाया। आपका विसाल बाकमाल रजब शरीफ की 15वीं तारीख को हुआ। तो कुछ लोग कहते हैं कि कूड़ों की फातिहा 15 रजब को दिलानी चाहिए या 22 रजब को दिलानी चाहिए। तो उलमाए किराम का ज़्यादातर इसी पर इत्तिफाक है कि आपका विसाल बाकमाल 15 रजब शरीफ को हुआ तो 15 रजब को ही कूड़ों की फातिहा दिलानी चाहिए। और 22 रजब को क्यों दिलाते हैं? कुछ लोगों का यह भी सवाल है कि जब आपका विसाल 15 रजब को हुआ तो फिर फातिहा 22 रजब को क्यों दिलाई जाती है? तो सुनिए, इसका जवाब भी है। इसका जवाब यह है कि 22 तारीख को हजरत इमाम जाफर सादिक को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मकाम गौसियत अता फरमाया, यानी गौसियत के मकाम पर आपको फाइज फरमाया। इस खुशी में लोग 22 रजब शरीफ को कूड़ों की फातिहा दिलाते हैं। तो आप 15 तारीख को कूड़ों की फातिहा दिलाएं तब भी जायज़ है, और 22 रजब को कूड़ों की फातिहा दिलाएं तो वो भी जायज़ है। बात रही कि ये फातिहा ज़रूरी है या नहीं, इस फातिहा को दिलाना फ़र्ज़ है या वाजिब है या मुस्तहब है। तो मोहतरम हजरात, इस फातिहा को दिलाना या किसी भी बुजुर्गान दीन की फातिहा करना, किसी भी बुजुर्गान दीन के लिए फातिहा लगाकर, फातिहा दिलाकर उनको इसाले सवाब करना, ये मुस्तहब काम है, यानी सवाब का काम है। अगर करोगे तो सवाब मिलेगा और ना करोगे तो कोई गुनाह आपको नहीं मिलेगा, आप गुनाहगार नहीं होंगे। अगर आप किसी बुजुर्गान दीन के नाम की फातिहा दिलाएंगे, उन बुजुर्गान दीन का फैज़ आप पर जारी व सारी होगा जिनके नाम की आप फातिहा दिलाएंगे। और अगर फातिहा न दिलाएंगे तो आप पर कोई गुनाह भी नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपने फातिहा नहीं लगाई तो आप पर गुनाह होगा या आप अज़ाबे इलाही के शिकार होंगे। ऐसा नहीं है, क्योंकि फातिहा दिलाना कोई फ़र्ज या वाजिब काम नहीं है, ये मुस्तहब काम है। आप इसको करोगे तो सवाब मिलेगा और ना करोगे तो कोई गुनाह नहीं मिलेगा। अब बात कूड़ों की रही, तो कूड़ों की फातिहा दिलाना मुस्तहब काम है। अगर आप फातिहा दिलाएंगे हजरत इमाम जाफर सादिक के नाम की तो आपको सवाब मिलेगा। और आप बजरिया मजबूरी अगर उनके नाम की फातिहा ना दिला सके, या आप अपने घर में कूड़े या पूड़े ना बना सके, या खीर पूरी ना बना सके, आपके पास इखराजात के लिए इतने पैसे नहीं है वक्ती तौर पर कि आप पूरों का सामान खरीद कर ला सके, बेहतरीन खीर बनाने के लिए आप उसका साजो सामान मुहैया कर सके, आपके पास इतनी रकम नहीं है, इतना पैसा नहीं है, तो आपको जो भी मयस्सर हो 10-5 रुपए के चनोरी दानों पर भी फातिहा हो जाएगी। अगर वो भी मयस्सर नहीं है तो 1 गिलास पानी पर फातिहा हो जाएगी। अगर पानी भी मयस्सर नहीं है तो उनके नाम से आप कुछ कुरान पाक की आयात पढ़कर, सूरतें पढ़कर, जो फातिहा देने का तरीका है उस तरीके से चंद कुरान पाक की सूरतें पढ़कर उनको इसाले सवाब कर देंगे, तब भी फातिहा हो जाएगी। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आप ये ना समझें कि हमारे घर पूड़े नहीं बनेंगे, हमारे पास इतना रुपया पैसा नहीं है कि हम पूड़े बना सकें, बेहतरीन खीर का इंतजाम कर सकें। तो आपको जो भी मयस्सर हो, 1 रुपए की शेरेनी पर भी आप फातिहा दिला सकते हैं। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, हो सके तो जरूर हम इस फातिहा को दिलाएं, क्योंकि इससे हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु का करम हमारे ऊपर होगा, उनकी नजर करम हमारे ऊपर होगी, उनका फैजान हम पर जारी व सारी होगा और हमारे घरों में बरकतों का नुज़ूल होगा।
تو بزرگان دین کے نام کی فاتحہ ضرور دلائیں، اس سے ہمارے گھر میں برکتیں ہوتی ہیں، اس سے ہمارے گھر کی آفات بلیات دور ہوتی ہیں اور پریشانیاں بیماریاں دور ہوتی ہیں، کیونکہ جن بزرگان دین کے نام کی ہم فاتحہ دلاتے ہیں ان بزرگان دین کا کرم ہمارے اوپر بھی ہوتا ہے اور ہمارے گھروں پر بھی ہوتا ہے، اور اللہ رب العزت اس کلام کی برکت سے ہمارے گھر میں رحمتوں، برکتوں، عظمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ اب فاتحہ کیسے دیں؟ فاتحہ کا طریقہ کیا ہے؟ تو فاتحہ کا طریقہ وہی ہے جو ہم عام فاتحہ کرتے ہیں۔ قرآن پاک کی کچھ سورتیں پڑھیں، سورہ حشر کی چند سورتیں پڑھیں، چند آیتیں پڑھیں، یا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، یہ پڑھیں۔ اس کے بعد میں سورہ کافرون پڑھیں، اس کے بعد میں 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اس کے بعد میں 1 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق، 1 مرتبہ قل اعوذ برب الناس، 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، اور 1 مرتبہ پہلے پارے کا پہلا رکوع اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون تک، الف لام میم سے لے کر ہم المفلحون تک پڑھیں۔ اس کے بعد میں آپ کے اور کچھ یاد نہیں ہے تو صرف درود پاک پڑھ لیں اور بزرگان دین کو اس کا ثواب پہنچا دیں، انشاءاللہ آپ کی فاتحہ ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کے اتنی سورتیں اور اتنا کلام پاک یاد نہیں ہے تو آپ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور 1 مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم آخر تک پڑھیں، اور 3 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد یعنی سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں، اور 3 مرتبہ اس کے بعد میں پھر درود ابراہیمی۔ درود ابراہیمی یہ ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ درود ابراہیمی ہے، 3 مرتبہ اسے پہلے پڑھیں اور 3 مرتبہ بعد میں پڑھیں، بیچ میں 1 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھیں، اور اس کا ثواب بزرگان دین کو پہنچا دیں، انشاءاللہ آپ کی فاتحہ ہو جائے گی، آپ کا ایصال ثواب حضرت امام جعفر صادق کی بارگاہ میں پہنچ جائے گا۔ تو اللہ رب العزت اس طریقے سے ہمیں فاتحہ دینے کی اور دلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور بزرگان دین کا فیضان اللہ رب العزت ہم سب پر جاری و ساری فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سبھی ناظرین اینڈ ویورز کی سمجھ میں میری یہ بات آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو 1 مرتبہ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنے یار دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ ہمارے ہر مسلمان بھائی تک یہ پیغام پہنچ جائے، اور ہمارے مسلمان بھائیوں کو کم سے کم فاتحہ دینے کا طریقہ پتہ چل جائے، اور ان کو فاتحہ دلانے کے لیے کوئی نہ مل سکے تو وہ وقت پر اپنے سامان پر، اپنے نیاز پر خود فاتحہ پڑھ لیں اور بزرگان دین کو ایصال ثواب کر دیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔